यजीद ने ये ऐलान करवाया कि इमाम हुसैन से मदीने में बैत ली जाए। इमाम हुसैन नवासा रसूल, कैसे हो सकता था कि एक शराबी, जानी, बेदीन इंसान की बैत करके अपने नाना के दीन से मुनहरिफ हो जाते। वो वक्त के इमाम थे, दीन के मुहाफिज थे। उन्होंने ये ऐलान किया कि ऐ यजीद, अगर तू मेरे नाना की शरीयत का मुनकर है, उसके दीन पे अमल नहीं करता, तो कैसे हो सकता है मैं तेरी बैत करूं। यजीद को ये बात इतनी बुरी लगी कि उसने इमाम हुसैन को शहीद करवाने का हुक्म जारी कर दिया। यजीद और उनके साथियों की यही कोशिश थी कि मदीने में ही आले मोहम्मद को कत्ल किया जाए। इमाम हुसैन को जैसे ही इस बात का इल्म हुआ तो आपने अपने तमाम अजीज व अकारिब से कहा, चलो, मैं नहीं चाहता कि मेरा खून नाहक मेरे नाना रसूलुल्लाह के शहर में बहे। बस आप अपने नाना हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पे आते हैं और रो के फरियाद बुलंद करते हैं कि ऐ नाना, अब तेरी उम्मत मुझे तेरे शहर में रहने नहीं देती। रोते रोते आपकी आंख लगती है। आप ख्वाब देखते हैं कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ मेरे हुसैन, तू जहाँ जहाँ जाएगा तेरा नाना भी तेरे साथ होगा। ऐ हुसैन, तेरी कुर्बानी के बगैर अल्लाह का दीन बच नहीं सकता। इमाम हुसैन ख्वाब से बेदार होते हैं। अपने नाना रसूलुल्लाह के रोजे को सलाम करके अपनी माँ से अलविदा कह के तमाम बच्चों को, साथियों को लेके मदीने से रवाना होते हैं। तारीख ने लिखा, इमाम हुसैन की एक बेटी जो शबीह बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा थी, जिनका नाम इमाम हुसैन ने फातिमा सुगरा रखा था, उस वक्त आप बीमार थी और इमाम हुसैन को ये इल्म था कि उनकी शहादत के बाद उनकी बेटियों को, बहनों को आले मोहम्मद की मस्तूरात को कैद किया जाएगा और कूफा और शाम के बाजारों में फिराया जाएगा, उनको पत्थर मारे जाएंगे। तभी इमाम हुसैन ये नहीं चाहते थे कि बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की हम शक्ल बीबी भी बाजारों में आए। बस अपनी बेटी से अलविदा कह के मक्के की तरफ रवाना हो जाते हैं, क्योंकि मक्के में अल्लाह का घर है और मक्के की जमीन पूरी दुनिया के लिए अमन की जमीन है। इमाम हुसैन मक्के में कुछ माह गुजारते हैं। यजीद को ये इल्म हुआ कि इमाम हुसैन मदीने से मक्का आ गए हैं, तो वो खुशी से ये कहता है कि ये तो और अच्छा हो गया कि हम इमाम हुसैन को काबतुल्लाह के तवाफ के दौरान ही कत्ल करेंगे। इससे एक तो काबतुल्लाह की इज्जत भी खत्म हो जाएगी, नौजुबिल्लाह, और इमाम हुसैन भी शहीद हो जाएंगे। और इतने में मौला हुसैन के चाहने वाले जो कूफे में मुकीम थे, वो बार बार खत लिखते रहे कि ऐ नवासा रसूल, अब कूफा रहने के काबिल नहीं रहा। यजीद के साथी सिपाही हम पे बार बार जुल्म करते हैं, आप जल्द कूफा आ जाएं। उन खतों में से कुछ खत ऐसे थे जिनमें ये तहरीर था कि ऐ हुसैन, अगर तुम आज हमारी नुसरत के लिए नहीं आए तो हम रोज़े महशर आपके नाना से आपकी शिकायत करेंगे कि दीन मिट रहा था और आपका बेटा खामोश था। बस इमाम हुसैन ने अपने सफीर मुस्लिम बिन अकील को कूफे की तरफ रवाना किया और ये फरमाया कि ऐ मुस्लिम, जा कूफे वालों के हालात मालूम कर और उसके बाद मुझे खत लिखना, फिर हम भी जल्द वहीं आ जाएंगे। मुस्लिम बिन अकील कूफे पहुंचते हैं और देखते हैं कि हजारों की तादाद में मौला हुसैन के चाहने वाले इमाम हुसैन के मुंतजर हैं। आपने जब लोगों की मोहब्बत देखी तो एक खत इमाम हुसैन की तरफ मक्के रवाना कर दिया और उस खत में ये तहरीर था कि ऐ नवासा रसूल, जल्द आप कूफे आ जाएं ताकि ये सारे लोग जो यजीद के जुल्म की वजह से परेशान हैं आपकी बैत कर सकें। बस जैसे ही खत इमाम हुसैन को मिलता है तो इमाम हुसैन को पहले से ही मालूम था कि मक्के में उनको शहीद करने की तैयारियां चल रही हैं। इमाम हुसैन ने ये चाहा कि उनके खून से अल्लाह की जमीन रंगीन ना हो और वो जो मानने वाले बार बार इमाम हुसैन से मदद तलब कर रहे हैं उनकी भी हाजत पूरी हो। तो आप अपने बच्चों को, बहनों को, साथियों को लेके मक्के से हिजरत करके कूफा की तरफ रवाना हो जाते हैं। और वहाँ इस बात का इल्म जब यजीद को होता है कि कूफे वालों ने मुस्लिम बिन अकील की बैत कर ली है, तो आप
بے رحم، بے دین اور محمد و آل محمد سے نفرت کرنے والے عبیداللہ ابن زیاد کو کوفے کا گورنر بناتے ہیں تاکہ وہ آل محمد کے چاہنے والوں پہ ظلم کر سکے، مسلم کی بیعت توڑ سکے۔ بس ابن زیاد کسی کا سر کٹواتا ہے، کسی کو سونے سے خریدتا ہے، کسی پہ ظلم کرتا ہے، کسی کو لالچ دیتا ہے، اور رفتہ رفتہ لوگ حضرت مسلم بن عقیل سے دور ہوتے جاتے ہیں، یہاں تک کہ آپ تنہا رہ جاتے ہیں اور کوفے کی گلیوں میں پھرتے رہتے ہیں اور کہتے رہتے ہیں، اے کوفے والو، تم نے تو مجھے خط لکھ کے بلایا تھا اور آج اپنے اپنے گھروں میں ایسے چھپ کے بیٹھے ہو جیسے تم مجھے جانتے ہی نہیں۔ حضرت مسلم بن عقیل چلتے چلتے ایک گھر کے پاس آتے ہیں اور اس کی دہلیز پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ اس گھر سے ایک بوڑھی عورت نکلتی ہے، جیسے ہی اس جوان کو دیکھتی ہے تو کہتی ہے، اے جوان چلے جاؤ، کیا تجھے معلوم نہیں کہ گورنر کا حکم ہے کہ کوئی بھی اپنے گھر سے باہر نہ نکلے ورنہ اس کا سر قلم کیا جائے گا؟ مسلم بن عقیل فرماتے ہیں، میرا تو وطن مدینہ ہے، میرا یہاں کوئی گھر نہیں۔ وہ پوچھتی ہے، تم کون ہو؟ حضرت مسلم فرماتے ہیں، میں امام حسین کا سفیر مسلم بن عقیل ہوں۔ وہ بوڑھی عورت فوراً اس کو اپنے گھر لے آتی ہے، کھانا کھلاتی ہے، پانی پلاتی ہے اور کہتی ہے کہ اے جوان، آج کی رات یہاں گزار لے، کل صبح کو کہیں دور چلے جانا۔ اس بات کا علم اس بوڑھی عورت کے بیٹے کو ہوتا ہے کہ ابن زیاد نے مسلم کے سر پہ تو بڑا انعام رکھا ہے، جیسے ہی میں ابن زیاد کو یہ خبر سناؤں گا تو اس کے بدلے مجھے بڑا انعام ملے گا۔ بس ابن زیاد کو مسلم بن عقیل کے بارے میں بتاتا ہے اور ہزاروں سپاہی مسلم بن عقیل کو گرفتار کرنے اس گھر آ پہنچتے ہیں۔ حضرت مسلم شیر کی طرح تمام سپاہیوں سے لڑتے ہیں۔ جب مولا علی کے اس بھتیجے کا کوئی مقابلہ نہیں کر پاتا تو وہ کھڈا کھودتے ہیں اور مکر سے حضرت مسلم بن عقیل کو اس کھڈے میں گرا دیتے ہیں۔ آپ کو گرفتار کر کے جیسے ہی ابن زیاد کی دربار میں لے آتے ہیں، ابن زیاد ہنس کے کہتا ہے، اے مسلم دیکھ، آج ہم نے تمہیں گرفتار کر لیا، ان قریب ہم تیرے امام کو بھی شہید کر لیں گے۔ حضرت مسلم بن عقیل فرماتے ہیں، اے ظالم ڈر، وہ اللہ کے دین کی حفاظت کر رہا ہے اور تو شیطان کی پوجا کر رہا ہے۔ یہ مال دنیا کب تک تیرے کام آئے گا؟ ان قریب تو بھی مر جائے گا، یہ تیرا دبدبا مرتبہ ختم ہو جائے گا اور اس قبر میں سوائے تمہارے اعمال کے کچھ نہیں ہوگا۔ وہ ہنس ہنس کے کہتے ہیں کہ ہم ان باتوں کو نہیں مانتے۔ پھر وہ کہتے ہیں، اے مسلم، اپنی کوئی خواہش ہو تو بتا۔ حضرت مسلم بن عقیل فرماتے ہیں، میری ایک ہی خواہش ہے کہ میرا پیغام میرے امام حسین تک پہنچایا جائے کہ وہ کوفہ نہ آئے، کیونکہ کوفہ کے لوگ بے وفا ہیں۔ ابن زیاد اور اس کے دربار والے ہنستے رہے اور مسلم بن عقیل کو دارالعمارہ کی چھت سے گرا دیتے ہیں۔ جیسے ہی آپ شہید ہوتے ہیں تو آپ اپنے امام حسین کو آخری سلام کرتے ہیں اور فرماتے ہیں، اے میرے مولا حسین، اپنے غلام کا یہ آخری سلام قبول ہو۔